बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व खातमन नबिय्यीन। डियर फेलोज, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं अबू अब्बास, एक नई वीडियो लेक्चर सीरियल के साथ। ये वीडियो लेक्चर सीरियल सऊदी अरामको सेफ्टी हैंडबुक पे है। इसमें इंशाल्लाह इसकी एक्सप्लेनेशन और एलेबोरेशन होगी। दूसरे लफ्ज़ों में इसका तर्जुमा और तफसील जो है वो इंशाल्लाह उर्दू ज़ुबान में होगी। मेरे पास जो इसका वर्जन है वो लॉस प्रिवेंशन का 5th एडिशन है। आपने इस बात को मद्देनज़र रखना है कि अगर कोई अपडेटेड वर्जन आता है तो उसको आपने लाजमी पढ़ना है, देखना है। वैसे बुनियादी तौर पे तो ज़्यादा बड़ी तब्दीलियाँ नहीं होती, बेसिक जो चीज़ें हैं वो सेम रहती हैं। लेकिन फिर भी अगर कोई मेजर अगर चेंज होगी तो वो मैं इंशाल्लाह कोई नया प्रोसीजर या कुछ इस तरह की चीज़ तो वो इंशाल्लाह मैं इसमें नई वीडियो वगैरह उस पर बनाऊँगा। बहरहाल वक्त के साथ अगर कोई एडिशन आता है तो आपने उसको ज़रूर पढ़ना है ताकि आप जो है वो अपडेटेड रहें। आज का जो टॉपिक है वो है इंट्रोडक्शन ऑफ सऊदी अरामको सेफ्टी हैंडबुक। इसके अलावा हम थोड़ा सा सेफ्टी पॉलिसी को भी टच करेंगे। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये है क्या, यानी सऊदी अरामको सेफ्टी हैंडबुक क्या है। सऊदी अरामको सेफ्टी हैंडबुक एक हैंडबुक है, किताबचा है, मिनिमम सेफ्टी रूल्स पे मुश्तमिल। मिनिमम यानी कम से कम जो बुनियादी कवायद हैं, कवायद व ज़वाबित हैं सऊदी अरामको में काम करने के, उन पे मुश्तमिल ये किताबचा है। ये लागू किस पे होता है? एम्प्लॉइज़ पे, जो डायरेक्ट सऊदी अरामको के एम्प्लॉइज़ हैं, सऊदी अरामको में जो काम करते हैं। इसी तरह PMT भी इनमें शामिल है, गो कि उनका हायरिंग स्टेटस थोड़ा डिफरेंट होता है, लेकिन वो भी सऊदी अरामको के डायरेक्ट एम्प्लॉइज़ ही हम उनको कंसिडर करेंगे, वरना बाकी जो ऑपरेशंस होते हैं वो डायरेक्ट सऊदी अरामको एम्प्लॉइज़ होते हैं। कंट्रैक्टर, जो कंपनियाँ सऊदी अरामको के लिए काम करती हैं, हम लोग जैसे मुख्तलिफ कंपनियों के साथ काम कर रहे होते हैं। इसके अलावा एनी अदर वर्किंग फॉर सऊदी अरामको, कोई भी दूसरा शख्स जो सऊदी अरामको के लिए काम कर रहा होगा। वेंडर्स, ठीक है, कोई इंस्टॉलेशन के लिए आ रहा है, सुपरविजन के लिए, ट्रबल शूटिंग के लिए, तो वो सारे जो है वो अदर्स में शुमार होंगे। इट गवर्न्स व्हेन, ये उस वक़्त काबिल अमल होती है या इसको फॉलो किया जाता है जब नो GI और सऊदी अरामको इंजीनियरिंग स्टैंडर्ड, पॉलिसी, प्रोसीजर कोई एग्जिस्ट ना कर रहा हो। किसी ख़ास चीज़ के लिए अगर कोई और GI या सऊदी अरामको इंजीनियरिंग स्टैंडर्ड ना हो तो फिर हम सेफ्टी हैंडबुक के ही कवायद जो है वो लेके चलते हैं। मसलन अगर वर्क परमिट सिस्टम के लिए 2.100 GI अगर ये ना हो तो फिर हम वर्क परमिट सिस्टम जो है वो, वर्क परमिट जो है वो सेफ्टी हैंडबुक के कवायद को लेकर लेंगे और वो इस्तेमाल करेंगे। और एक और चीज़, अगर जैसे GI 2.100 में कुछ नहीं लिखा हुआ, कोई ऐसी ख़ास चीज़ उसमें जो हमारे काम में आती है नहीं लिखी हुई, तो फिर हम सेफ्टी हैंडबुक से उस चीज़ को लेंगे। इन केस ऑफ कन्फ्लिक्ट वैसे आता नहीं है, लेकिन अगर इन केस इस तरह की कोई सूरत हाल आ जाती है कि मुख्तलिफ हो जाती हैं चीज़ें, तो GI जनरल इंस्ट्रक्शन या सऊदी अरामको इंजीनियरिंग स्टैंडर्ड में जो चीज़ लिखी होगी उसकी प्रायोरिटी होगी। मसलन अगर हैंडबुक तब्दील हो जाती है, हैंडबुक नहीं तब्दील होती, GI अपडेटेड है, नई आ जाती है, कोई इस तरह का इशू होता है, तो उनमें जो चीज़ है वो हम उसको लिखेंगे। मसलन GI अगर कहती है कि आपने किसी इक्विपमेंट से 2 मीटर का फासला रखना है और सेफ्टी हैंडबुक कहती है कि आपने 1.5 मीटर का फासला रखना है, तो हम 1.5 मीटर के बजाय 2 मीटर का जो है वो फासला रखेंगे, क्योंकि GI या सऊदी अरामको इंजीनियरिंग स्टैंडर्ड वो प्रायोरिटी होगा। थोड़ी सी बात करते हैं इसके लिमिटेशंस की, ठीक है। लिमिटेशंस, इसकी हदूद, कमी तो हम इसको नहीं कहेंगे, हदूद इसकी यही है कि ये एक किताबचा है, हैंडबुक है,
اور سیفٹی جو آپریشنز ہوتے ہیں، جو کام ہیں سعودی ارامکو میں، وہ بہت وسیع پیمانے پہ اور بہت زیادہ تعداد میں ہے، تو اتنی ساری سیفٹی ریکوائرمنٹس اس میں لکھنا ممکن نہیں ہے. تو سب سے پہلی تو چیز یہ ہوگی کہ اس میں محدود انفارمیشن ہے، یا ایک کم جو ہے وہ کم سے کم، جیسے ہم نے اوپر دیکھا اس کو منیمم سیفٹی رولز ہے، تو کم سے کم جو چیزیں کسی نے جن پہ عمل کرنا ہے وہ اس میں شامل ہیں. تو یہ پہلی چیز ہوگی. اور اس کے علاوہ ایک اور چیز ذہن میں رکھنی ہے کہ پرائرٹی بھی دوسری چیزوں کی، اگر کنفلکٹ آ جاتا ہے یا کوئی دوسری چیز ہے تو وہ گوارن ہوگی. اور یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ اگر کوئی چیز جی آئی میں، کوئی چیز سعودی ارامکو سیفٹی ہینڈ بک میں نہیں ہے تو ہم اسے اگنور نہیں کر سکتے. باقی چلیں کسی میں بھی نہیں ہے اور اس میں بھی نہیں ہے تو ہم اسے اگنور نہیں کریں گے. ایسا نہ ہو کہ کوئی آپ انسیف کنڈیشن دیکھتے ہیں یا انسیف بیہیویئر یا ایکٹ دیکھتے ہیں تو آپ اس کو نظر انداز کر دیں، ڈس ریگارڈ کر دیں یا اگنور کر دیں کہ نہیں یہ جو ہے وہ چونکہ ہینڈ بک میں نہیں ہے تو ہم اس میں اس کو اگنور کر رہے ہیں، اس پہ بات نہیں کریں گے یا جیسے چل رہا ہے چلنے دیں گے. نہیں. تو جسے ایک کامن سینس کا لفظ ہم استعمال کر سکتے ہیں کہ جب ہم دیکھتے ہیں کوئی چیز خطرناک ہے، چاہے وہ سیفٹی ہینڈ بک میں ہے یا نہیں ہے، اس پہ ہم نے حفاظتی اقدام ضرور لینا ہے یا اس کے پریکاشنز ضرور لینے ہیں. انسیف کنڈیشن اور ایکٹ سے متعلق ایک دو باتیں. انسیف کنڈیشن ہم کہتے ہیں جب صورتحال خطرناک ہوتی ہے، ارد گرد کی سراؤنڈنگ انوائرمنٹ یا کوئی اس طرح ٹول اکوپمنٹ کچھ ڈیمیج ہے جس سے کسی انسان کو خطرہ ہو سکتا ہے، تو ہم کہیں گے یہ کنڈیشن انسیف ہے. اور بیہیویئر ہم کہیں گے جب کوئی شخص، کوئی فرد جو ہے وہ کچھ غلط کر رہا ہو، آؤٹ آف پروسیجر یا خطرناک کر رہا ہو. مثلا ایک آدمی پانی کی بالٹی لے کے جا رہا ہے، ہلتا جلتا جا رہا ہے، پانی فرش پہ گرتا جا رہا ہے، تو یہ اس کا انسیف ایکٹ ہے. اب وہ پانی جو گر رہا ہے اس سے کوئی سلپ ہو سکتا ہے، پھسل سکتا ہے، تو وہ ایک انسیف کنڈیشن بن گئی. زیادہ تر جو انسیف کنڈیشنز ہوتی ہیں وہ انسیف ایکٹ کی ہی وجہ سے بنتی ہیں. اسکافولڈنگ ٹیگ ایکسپائر ہو گیا، کسی نے چیک نہیں کی، ٹھیک ہے، اس طرح کی کوئی بھی کسی نے ہیمر مارا، کوئی کیبل ڈیمیج کر رہی، تو وہ ایکٹ جو ہے وہ کنڈیشن بنا دیتا ہے. اسی طرح ایک اور مثال، اگر اسکافولڈ پہ ریڈ ٹیگ ہے، کوئی اوپر جا رہا ہے تو وہ انسیف ایکٹ ہے. لیکن اگر اسکافولڈ پہ ٹیگ ہی نہیں ہے یا وہ انسیف ہے اور اس میں گرین ٹیگ پڑا ہوا ہے یا ریڈی ٹو یوز ٹیگ کوئی بھی یلو ٹیگ پڑا ہوا ہے، تو پھر وہ ہم اس کو انسیف کنڈیشن کہیں گے. تو یہ انسیف ایکٹ اور کنڈیشن ہو گیا. اب آگے چلتے ہیں. سعودی ارامکو سیفٹی پالیسی مختصراً ہم اس کو دیکھیں گے، زیادہ گہرائی میں نہیں جاتے. آپ پڑھنا چاہیں تو یہ اچھی ڈیٹیل میں لکھی ہوئی ہے سیفٹی ہینڈ بک میں. بہرحال سعودی ارامکو کی پالیسی یہ کہتی ہے کہ سعودی ارامکو ول کنڈکٹ اٹس بزنس ان اے مینر دیٹ پریونٹس incidents or accidents that cause loss of life, bodily injury or illness or damage to property, assets or the environment. سعودی ارامکو جو ہے وہ اپنا بزنس اس طرح کنڈکٹ کرے گی، اپنا کام اس طرح کرے گی کہ تدارک ہو سکے، ٹھیک ہے جی، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ بچا جا سکے انسیڈنٹس سے اور ایکسیڈنٹ سے. فی الوقت انسیڈنٹ ایکسیڈنٹ کی تعریف اتنی کہ انسیڈنٹ کوئی بھی واقعہ ہو جانا، ٹھیک ہے، اور ایکسیڈنٹ باضابطہ جو حادثہ ہوتا ہے، اور نیئر مس جو حادثہ ہوتے ہوتے بال بال بچ جاتا ہے. اس میں انشاءاللہ ایک جلدی میں ایک اور ویڈیو شیئر کروں گا. اچھا جی، تو انسیڈنٹ ایکسیڈنٹس جو ہیں وہ روکے جا سکیں تاکہ لاس آف لائف، اموات واقعہ نہ ہو، باڈیلی انجری کوئی شخص زخمی نہ ہو، النس کوئی بیماری کسی کو لاحق نہ ہو، ڈیمیج ٹو پراپرٹی کا یا ایسٹس وغیرہ کا، مالی جو بھی اکوپمنٹ وغیرہ ہوں گے، ٹھیک ہے، ان کا خسارہ نہ ہو، اثاثہ جات کا. اور دا انوائرمنٹ لوکل انوائرمنٹ بھی ہوگی جہاں آپ کوئی شخص کام کر رہا ہے، جہاں کمپنی کام کر رہی ہے، یا وائڈر ہم اس کو لیں تو
पूरे माहौल पे, यानी आप यहाँ कहीं पे भी खुश्की पे काम कर रहे हैं और आपका स्क्रैप वगैरह जाके समुंदर में पहुँच रहा है तो वो भी इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट होगा। तो इन्वायरमेंट यानी मुख्तसरन शख्सी, माली या माहौलियाती किसी किस्म का खसारा ना हो, सऊदी अरामको की पॉलिसी ये कहती है। पॉलिसी याद रखिएगा, हम जब कहते हैं किसी चीज़, कोई लफ्ज़ पॉलिसी का हम इस्तेमाल करते हैं तो उसका मतलब होता है कोई हिकमत अमली कि हमने काम अज़्म, हमने काम ऐसे करना है, ठीक है। और जब हम प्रोसीजर कहते हैं तो प्रोसीजर होता है तरीक़ाकार के कोई ख़ास मखसूस काम कैसे करना है, पहले ये करना है, फिर ये करना है, फिर ये करना है, ठीक है। तो अज़्म और यह हिकमत अमली और तरीक़ाकार। अच्छा जी, दूसरे हिस्से में ये कह रहा है, एज रिफ्लेक्टेड इन सऊदी अरामको कॉरपोरेट वैल्यू वी ऑपरेट सेफली एंड आर कमिटेड टू वेल बीइंग ऑफ आवर वर्क फोर्स। तो आवर वर्क फोर्स जब आएगा तो तमाम एम्प्लॉज़, कंट्रैक्टर और एनी अदर पर्सन वर्किंग फॉर सऊदी अरामको सारे वर्क फोर्स में आएंगे। तो वेल बीइंग फलाह बहबूद, तो इनके ये चीज़ मुनक्कस है या दूसरे लफ्ज़ों में लिखी गई है कॉरपोरेट सेफ्टी वैल्यू में कि सऊदी अरामको अपना ऑपरेशन या हिकमत अमली या काम का जो तर्ज अमल है वो इस तरह रखेगी कि वर्कर की फलाह बहबूद जो है वो मुतासिर ना हो, ठीक है, या वर्कर की फलाह बहबूद का ख्याल रखते हुए। तो इसलिए कहीं पे भी सऊदी अरामको की साइड पे जो भी सेफ्टी रूल्स रेगुलेशंस फॉलो किए जाते हैं वो कंपनी पॉलिसी को लेके किए जाते हैं या वो कंपनी पॉलिसी का हिस्सा होते हैं। यानी ये नहीं है कि आपकी मर्ज़ी पे डिपेंड नहीं करता है कि आप काम कर रहे हैं सऊदी अरामको के लिए तो आपकी मर्ज़ी आप फॉलो करेंगे या नहीं। कंट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन है, आपने फॉलो करने हैं इनके रूल रेगुलेशंस, और ये चीज़ इनकी सेफ्टी पॉलिसी बताती है कि आपने इन्होंने ख्याल रखना है, और ख्याल उसी तरह रखा जाएगा कि जब आप सेफ्टी रूल रेगुलेशंस पे अमल करेंगे। अब तक के लिए आपका वक्त देने का शुक्रिया। अपनी राय का इजहार अनलाइक या लाइक की सूरत में ज़रूर कीजिएगा, और मेरे इस काम और चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह नेगेबान।